बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का टॉपिक है इंसानियत। ये टॉपिक स्पेशली मैंने आज के दौर के हिसाब से चुना है। रीज़न ये है कि हमें अंदाज़ा नहीं होता जो हमारे अंदर जो हमारा एटीट्यूड है दूसरों के साथ, वो अक्सर ठीक नहीं होता। हम बाज़ औक़ात ये समझ रहे होते हैं कि हमारे जो फ़राइज़ हैं वो सिर्फ़ हमारे जो अपनी फैमिली उनके बारे में हैं। हालाँकि जब क़यामत में इंसान से अल्लाह ताला सवाल करेगा तो एक-एक इंसान के बेशुमार रोल होते हैं। कहीं वो बाप है, कहीं वो बेटा है, कहीं वो भाई है, कहीं टीचर है, कहीं-कहीं जॉब कर रहा है, कहीं अफ़सर है, कहीं मातहत है, वो पाकिस्तान का शहरी है, वो मुसलमान है, कहीं वो शौहर है, कहीं बीवी है, वग़ैरह-वग़ैरह। उसके बेशुमार इंसान के जो है ना वो रोल हैं। और हर रोल का अलग-अलग हिसाब होगा, लेकिन हम इन चीज़ों को सोच नहीं रहे होते। हम बड़ी नॉर्मल टाइप हिसाब से रूटीन में लाइफ गुजार रहे होते हैं, जबकि हमें एक-एक कदम फूँक-फूँक कर उठाना चाहिए। हत्ता कि अगर हम किसी से बात भी कर रहे हों, तो हमें है कि वला तुसाइर खद्दका लिन्नास, बात करते हुए मुस्कुराना है, मुँह फुलाना नहीं है। मुँह फुला के हमने बात नहीं करनी। और ये जो अगर हम किसी से पोलाइट वे में मिलेंगे, अच्छे अंदाज में मिलेंगे, ये मुस्कुरा के बात करेंगे, वक़ूलु लिन्नासी हुस्ना, अच्छे तरीके से पेश आएंगे, ये बहुत बड़ी नेकी है। इनके जो यानी क़यामत में हमारे नामा अमाल में जो सबसे वज़नी हमारे अमाल होंगे वो हमारे अच्छे अखलाक होंगे। और हदीस में ये है कि इंसानों को अपने शर से बचाओ। आप गौर करें कि इसका मतलब है कई लोग हमारे शर से महफूज नहीं होते। इवन बाज़ औक़ात हमारे वालिदैन हमारे शर से महफूज नहीं होते। हम उनके सामने चीख चिंगाड़ कर रहे होते हैं, हम उनके सामने शाउटिंग कर रहे होते हैं, बोल रहे होते हैं, उनकी हम बात नहीं मानते। कहीं हमारी औलाद हमारे शर से महफूज नहीं होती, हम उनके हकूक़ गज़ब करते हैं। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, कि लोगों में से बेहतर वो जो दूसरों के लिए फ़ायदा मंद है। हमारी लाइफ ऐसी हो कि जो औरों के लिए फ़ायदा मंद हो। जैसे कहा जाता है ना कि तुम्हारे मातहत तुम्हारे भाई हैं, अपने मातहतों को, अपने गुलामों को वही खिलाओ जो खुद खाते हो, वही पहनाओ जो खुद पहनते हो, उनके साथ वही सलूक करो जो तुम चाहते हो कि तुम्हारे साथ सलूक किया जाए। उनकी कुव्वत से बढ़कर उन पे बोझ ना उन पर ना लादे, उनकी हेल्प करे, उनके अंदर ऐब ना ढूंढे, बुग़्ज़ हम अपने दिल में किसी किस्म का ना रखें, उनकी खामियां ना तलाश करें, उनकी खूबियां तलाश करें, उनकी जासूसी ना करें। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम इनको इनको नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन जब क़यामत में हमारे अमाल पेश होंगे, उस वक़्त हमें एहसास होगा। तो मैं स्टेप बाय स्टेप करके आता हूँ। सबसे पहले जो हमारे घर के लोग हैं, इसमें हमारे घर के लोग शामिल हैं, इसमें हमारे खूनी रिश्ते शामिल हैं, इसमें हमारे माँ-बाप शामिल हैं, भाई-बहन, बेटा-बेटी वगैरह शामिल है, हमारे चाचा, मामा, दादा, सब कुछ हमारे शामिल है। तो इन सब में आप देखें कि अगर माँ है तो उसके बारे में अल जन्नतु तहत अक़दामिल उम्महात, अगर माँ राज़ी नहीं होगी तो जन्नत नहीं मिलेगी। एक और हदीस में है कि बाप की रज़ा में अल्लाह की रज़ा है। तो आप गौर करें कि अगर हमारे अब्बू हमसे नाराज़ है तो हम जन्नत नहीं मिल सकती, हमारी बख्शिश नहीं हो सकती। शौहर को, बीवी को क्या कहते हैं कि अगर सजदे का हुक्म देता तो बीवियों को आपने फरमाया कि मैं हुक्म देता शौहर को सजदा करे। और सबसे बेहतर इंसान वो जो बीवी बच्चों के साथ अच्छा, शौहर को भी हुक्म दिया। और बीवी को ये कह दिया कि ऐसी बन के रहो कि अगर शौहर तुम्हें देखे तो खुश हो जाए। और अगर शौहर बीवी को देख कर मुस्कुराता है, बीवी शौहर को देख कर मुस्कुराती है, तो अल्लाह ताला उन दोनों को देखकर मुस्कुराता है। बेटी के बारे में कहा गया कि अगर एक इंसान बेटी की अच्छी तरबियत करता है, अच्छी तरबियत करके उसकी शादी कर देता है, उस पर जन्नत वाजिब हो जाती है। और अगर भाई है तो हुक्म है कि बड़ा भाई छोटे भाई के लिए वालिद की जगह होता है। अगर हमारे रिश्तेदार हैं तो रिश्तेदारों के बारे में हुक्म है कि सिला रहमी करो। सिला रहमी करने वाला जन्नत में जाएगा और कतर रहमी करने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। और जो इंसान सिला रहमी करता है वो उसकी रिस्क में भी बरकत होती है, उसकी उम्र में भी बरकत होती है। और जो इंसान रिश्तों को जोड़ता है, अल्लाह ताला उसको दुनिया के साथ जोड़ देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पड़ोसियों के बारे में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझे इतनी ज़्यादा ताकीद की कि मुझे लगता था कि शायद पड़ोसियों के हमारी विरासत में हक ना मिल जाए कहीं। और ये भी एक क्वेश्चन है, बात ज़हन में आता है कि पड़ोसी कहाँ तक होते हैं। तो याद रखिए हमारे चारों तरफ 40 घर हमारे पड़ोसी हैं। और वो शख्स मोमिन नहीं होता जिसकी शरारतों से उसका हमसाया महफूज ना हो। और वो भी मोमिन नहीं जो खुद पेट भर कर खा रहा है, उसका हमसाया भूखा हुआ है, हमसाया भूखा सो रहा है। तो ये हमें हमसायों का पता रखना है, उनके बारे में जानना है। अगर वो बीमार है, उनकी तीमारदारी करनी, दवाई दारू ला के देनी तो दवाई दारू उनको ला के दें।
اور پڑوسی بھی یاد رکھیں، پڑوسی بھی 3 قسم کے ہوتے ہیں، ایک حق والے، ایک 2 حق والے، ایک 3 حق والے۔ ایک حق والے پڑوسی وہ ہے جو صرف پڑوسی ہیں، 2 حق والے وہ پڑوسی ہے جو مسلمان بھی ہیں اور پڑوسی بھی ہیں، تو مسلمان ہونے کے ناطے بھی ہو گیا اور پڑوسی ہونے کے ناطے بھی ہو گیا۔ اور 3 حق والے پڑوسی وہ ہے جو مسلمان بھی ہوں، آپ کے رشتہ دار بھی ہوں اور پڑوسی بھی ہوں، تو 3 حقوق ان پہ ہو گئے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے ایک واقعہ ہے نا کہ ان کے پڑوسی نے اپنے جب گھر سیل کیے تو اس نے کہا 2000 دینار، اور کسی نے پوچھا 2000 دینار کو تو گھر نہیں ہے، زیادہ زیادہ 1000 دینار کا ہے، تو اس نے کہا 1000 دینار میں امام احمد بن حنبل کے پڑوسی ہونے کی لے رہا ہوں، یعنی پڑوس بھی سیل ہو رہا تھا۔ انہوں نے کہا یہ کیسے؟ انہوں نے کہا دیکھو آپ کو جب بھی ضرورت ہوگی امام احمد بن حنبل آپ کی ہیلپ کریں گے، تو اندازہ کریں کہ ہمیں کتنا زیادہ ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، دوسرے کی خاطر ہم نے بینیفیشل ہونا، ہم نے فائدہ مند ہونا ہے کہ ہم سب ہم سے بہت خوش ہوں۔ آپ ایک اور دیکھیں کہ المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، انما المؤمنون اخوہ، تمام مومنین بھائی ہیں، تو گویا ہم نے اپنے بھائیوں کا جس طرح ہم خیال رکھتے ہیں، کیئر کرتے ہیں، ہم نے ہر مومن کی ایسی کیئر کرنی ہے، ان کی ضرورت میں ہم نے کام آنا ہے، کیونکہ جس کے دل میں مومن کا غم نہیں ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے میری امت میں سے ہی نہیں ہے۔ اور مومن کے بارے میں کہا گیا کہ اس کی حرمت خانہ کعبہ سے بھی زیادہ ہے، تو ایسے انسان جس کی حرمت اتنی زیادہ ہے اور ہمارا بھائی ہے، ہمیں اس کے عیبوں کی پردہ پوشی کرنی ہے۔ اگر ہمیں اس کا کوئی راز پتہ چل جائے تو اس کو ہم نے پھیلا نہیں دینا۔ جس انسان کی عیبوں کی پردہ پوشی انسان کرے گا دنیا میں، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے عیبوں کی پردہ پوشی کرے گا، اور دوسرے کے لیے دعا آپ کی قبول ہو جائے گی اگر آپ اس کے عیبوں کی پردہ پوشی کر رہے ہوں گے۔ جو انسان خدا کے لیے محبت کرتا ہے ایسے انسان پر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ اگر کہ انسان کسی مومن کو ایسی خوشی پہنچاتا ہے کہ جس کی اسے توقع ہی نہ ہو، اس کے سارے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اندازہ کریں فار ایگزامپل آپ کو مسلمان بھائی آپ سے کوئی ایسی چیز مانگ رہے ہیں، اس کو توقع نہیں کہ آپ دیں گے اور آپ اس کو دے دیتے ہیں، وہ آپ سے کہہ رہا ہے میرے ساتھ چلو، اس کو توقع نہیں آپ اس کے ساتھ چلیں گے، آپ اس کے ساتھ چلتے ہیں، آپ کوئی بھی ایسی اس کو خوشی پہنچا دیتے ہیں جس کو اس کو آپ سے توقع ہی نہ ہو، تو یقین کریں آپ کے سارے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ آپ دیکھیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ابو سفیان جو کافر تھا آپ کے پاس آیا کہ مکہ میں قحط پڑا، دعا کرے، آپ نے دعا کی، ایک کافر کے لیے بھی آپ نے دعا کر دی، قحط ختم ہو گیا۔ حاتم طائی کی بیٹی گرفتار ہو کے آئی، وہ کافروں کی طرف سے گرفتار ہو کے آئی تھی، اس نے آ کے جب اپنے باپ کی حاتم طائی کے قصیدے سنائے، آپ نے فرمایا اس کے اندر تو پیغمبروں جیسی صفات ہے، لیکن وہ مسلمان نہیں تھا، اس کو بھی رہا کر دیا، اس کے ساتھ باقی قیدی بھی رہا کر دیے۔ اور یہاں تک آپ نے فرمایا کہ مسلمان تو وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے۔ تو ہم نے اس طریقے سے اپنی لائف گزارنی ہے کہ ارحم من فی الارض یرحمک من فی السماء، ہر موقع پہ، ہر لمحے میں، ہر ایک کے ساتھ ہم نے ہر ایک پر رحم کرنا ہے، خیال رکھنا ہے، مشفق ہونا ہے، شفیق ہونا ہے، رحمت والا ہونا ہے، مددگار ہونا ہے، کام آنے والا ہونا ہے، تو دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمارے سارے کام سدھار دے گا۔ یعنی آپ یہ دیکھیے کہ اگر ہم ایک جانور کو بھی سکھ پہنچائیں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری بخشش کر دے گا۔ ایک آپ نے واقعہ سنا ہوگا، یہودی ایک خاتون تھی جو بڑی بد کردار خاتون تھی، تو اس نے کتے کو پانی پلایا، اللہ تعالیٰ نے اس کی بخشش کر دی۔ اور ایک مسلمان عورت تھی جس نے ایک بلی کو بھوکا پیاسا مار دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو جہنم میں ڈالا۔ تو یہی ہماری لائف، یہی انسانیت، یہی ہم انسان ہے، کہنے کو ہم انسان، ہمارے پاس انسانیت کی نام کی چیز بہت کم مقدار میں پائی جاتی ہے۔ یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو ہمیں ثابت کرے کہ کب انسان ہے، اور اگر ہم انسان ہیں تو ہم اشرف المخلوقات ہوں گے، اور اگر ہم اشرف المخلوقات ہیں تو ہم فرشتوں سے بھی اعلیٰ ہوں گے، اور ایسے ہی انسان کا مقام جنت ہے۔ شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔